गाइस कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा जी, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इंटरलिंक के जो 40,634 टोकन के साथ आप पाकिस्तानी 95,499 रुपये कैसे हासिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और फॉलो करें ताकि आप तक अच्छी और सच्ची बातें पहुंच सकें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ठीक है, तो सबसे पहले आपने इंटरलिंक अकाउंट बनाने के बाद होम पेज पर आ जाना है। ठीक है, तो मतलब अपने अकाउंट कैसे बनाना है, ये प्ले स्टोर पर जाएंगे। प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपने यहाँ पर इंटरलिंक सर्च करना है, इंटरलिंक ऐप। ठीक है, तो ये देखें यहाँ पे आपने इंस्टॉल कर लेनी है। इंस्टॉल करने के बाद जो पहला पेज आएगा वहाँ पे आपने कोई आईडी स्टार्ट कर लेनी है। आईडी स्टार्ट करने के बाद आपने कोई पासवर्ड दे देना है, चेंज का पासवर्ड। ठीक है, तो उसके बाद फिर आपने जब होम पेज पर आ जाएंगे तो यहाँ पर आपने आना है। ठीक है, तो यहाँ पर रेफर पे आना है। तो यहाँ पर आकर आपने कोड पुट करना है 662956। ठीक है, अकाउंट बनाने के बाद ठीक है, होम एंड हैश पर आकर आपने यहाँ पर आकर 662956 कोड पुट करना है, जिससे आपको आपकी पावर इंक्रीज होगी, आपको टोकन ज़्यादा मिलेंगे। सबसे पहला आप काम आपने ये करना है अकाउंट बनाने के बाद। ठीक है, तो ये रेफर कोड पुट करने के बाद आपकी ये जो देखें आपकी स्पीड जो है ये 0.5 HHP बढ़ जाएगी। ठीक है, अच्छा ये काम करने के बाद मतलब आपने फिर आपने आ जाना है वापस। तो सबसे पहले आपने यहाँ पर ये जो आपको ऑप्शन नज़र आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे आपने माइन करना है। ये ऐड चल रहा है, देखें आपके सामने। जी देखिए ये ऐड यहाँ पे क्लिक करेंगे। ठीक है, उसके बाद फिर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो मतलब ये हर 4 घंटे बाद यहाँ पर मतलब आपने माइन करना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे। ठीक है, तो ये देखें ये अभी माइन हो जाएगा। ये माइन हो गया। ठीक है, क्योंकि अब ये देखें पहले बहुत ज़्यादा कॉइन मिलते थे जिन्होंने पहले अकाउंट बनाया था। ठीक है, तो उन्होंने तो बहुत कुछ अर्न कर लिया। जो अब न्यू अकाउंट बनेंगे तो उनको बस ये सब्र करना पड़ेगा। ठीक है, और ये थोड़े-थोड़े कॉइन मिल रहे हैं ये अर्न करने पड़ेंगे। ठीक है, तो उसके बाद ये स्टेप करने के बाद दूसरा स्टेप आपने क्या करना है, आपने आ जाना है यहाँ पर। ये देखें ये जो आपको 4 3 आइकन नज़र आ रहे हैं, यहाँ पर आपने आ जाना है। ठीक है, यहाँ पर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर आपने यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपने 3 बार टाइप करना है। ये देखें ये 1 बार हो गया। ग्रेट शॉट डाउनलोड कभी-कभी करो ये फौरन 3 बार क्लिक करना 5100 रुपए पड़ता है, बोनस कभी 1 मिलता है। बार हर क्लिक एक करने के एपिसोड बाद ऐड देखने आ पर जाता है। 255 ऐड रुपए देखना पड़ता मिलते है, हैं। ऐड देखने के रकम बाद फिर मैं आसानी आपको से बताता हूँ। जैसे ये देखें ऐड मैंने देख लिया, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे क्रॉस पर। ठीक है, फिर उसके बाद फिर एक और क्रॉस आएगा, उस पर क्लिक करेंगे। ये देखें सामने ये क्रॉस आ गया। ये देखें ये क्लेम हो रहा है, तो यहाँ पर देखें मुझे जो है आज जो कॉइन मिले हैं वो मिले हैं 150। ठीक है, क्यों 150 मुझे क्यों मिले हैं? क्योंकि आज मेरे जो थे क्योंकि 24 घंटों में 6 बार माइनिंग करनी होती है, तो मैंने सिर्फ 5 बार माइनिंग किया है, तो इसलिए मुझे 150 मिले हैं। अगर मैं 6/6 करता जैसे इस भाई ने किए हुए हैं, ठीक है, तो इसको 180 कॉइन मिले हैं। ठीक है ना? एक माइनिंग पे 30 कॉइन यहाँ से मिलते हैं, 15 कॉइन वहाँ से मिलते हैं। तो यहाँ से मतलब ये डेली 24 घंटे बाद यहाँ पर माइन करने से आपके जो एचसीएस है वो इंक्रीज़ होते हैं। ठीक है? तो एचसीएस कहाँ पे शो होते हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो ठीक है, यहाँ पर पहले क्लिक करेंगे। ठीक है, ये देखें, ये मुझे यहाँ पर 150 जो टोकन है रिसीव हो चुके हैं। ठीक है, ये देखें यहाँ पर माइन हो चुके हैं। अगर मैं करता 6 बार तो मुझे 180 टोकन रिसीव होते। ठीक है, जितनी ज़्यादा करेंगे 6 बार आप करेंगे तो आपका ज़्यादा फ़ायदा है, क्योंकि उससे एचसीएस जो है वो ज़्यादा बढ़ता है। ठीक है? तो अच्छा ये करने के बाद आपने डन कर लेना है, फिर बैक आ जाना है। ये 2 काम हो गए। ठीक है, अब तीसरा काम आपने क्या करना है, फिर आपने यहाँ पर वेरीफाई आईटीएल पर क्लिक करना है। ठीक, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, थोड़ा-सा स्क्रॉल करेंगे ऊपर, ये देखें वेरीफाई नाउ, ये जो आपको ऑप्शन नज़र आ रहा है पहला-पहला, तो यहाँ पे आपने क्लिक करना है। तो यहाँ पर भी ऐड आ जाएगा, ऐड देखते हैं। देखिए ये ऐड आ गया, यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्रॉस पर क्लिक करेंगे। क्रॉस पर क्लिक करने के बाद देखें यहाँ पर ये जो है आपके सामने ये देखें सिंक्रोनाइज़ योर मैट्रिक्स, ये आपने सेलेक्ट करना है। अगर आपने सेलेक्ट नहीं किया होगा तो यहाँ पर आ जाएँगे आप,
ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر آ جانے کے بعد یہاں پر آپ نے یہ دیکھیں کوئی یہ جو ہے نظر آ رہا ہے، یہاں پہ کلک کریں گے تو آپ گروپ کو سلیکٹ کر لینا ہے۔ سلیکٹ کرنے کے بعد یہاں پر جو ہے ہر 12 گھنٹے بعد یہاں پر آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ ٹائپ کرنا ہے۔ دیکھیے اب میرا ٹائم لگا ہوا ہے یہاں پہ، تو یہ مطلب ہے 5 گھنٹے بعد یہاں پہ میں دوبارہ کروں گا۔ یہ مطلب ہے بہت ہی اسٹرانگ ہے، اس کی جو بیک ورڈ کمیونٹی ہے وہ بہت ہی اسٹرانگ اور پاورفل ہے، بڑی سمجھداری کے ساتھ اس پر کام کر رہی ہے۔ تو دیکھیں کہ جو مجھے ٹوکن ملیں گے وہ مجھے میرے جو ہیں ڈیلی مائن اس حساب سے ملیں گے، اور دوسرا اسٹیپ جو ہے یہ جو گروپ مائننگ ریٹ ہے اس حساب سے ملیں گے۔ ڈیلی مائننگ جو میں نے آپ کو پہلا اسٹیپ بتایا تھا ہوم پیج پر، دوسرا اسٹیپ جو بتایا تھا میں نے آپ کو آئیکن والا کہ 6 بار جو مائننگ کریں گے تو یہاں پہ آپ کا ریٹ بڑھے گا، انکریز ہوگا، ٹھیک ہے؟ اور تیسرا اسٹیپ جو ہے وہ میں نے آپ کو یہ بتا دیا ہے، ٹھیک ہے؟ تیسرا اسٹیپ کہاں پہ شو ہوگا، مطلب ایس سی ایس والا سب سے اہم جو پوائنٹ ہے اس طرف آ جاتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں یہاں پہ کراس کروں گا، بیک آؤں گا، تو اوپر سکرول کروں گا تو یہ دیکھیں یہاں پہ لکھا ہوا ہے ہیومن کریڈٹ اسکور سسٹم، ٹھیک ہے؟ اس سے آپ کو زیادہ کوائن ملیں گے کہ اگر آپ کا زیادہ کوائن زیادہ ہوں گے تو۔ دیکھیں میرا یہاں پہ ایس سی ایس ہے 3.4، ٹھیک ہے؟ کسی کا ہے جو مائننگ چھوڑ دیتے ہیں ان کا یہ جو ایس سی ایس ہے کم ہو جاتا ہے، 1.4 0.2 0.3 یہاں پہ ہیں۔ تو الحمدللہ میرا جو ہے 3.4 ہے، تو انشاءاللہ مجھے اچھے کوائن ملنے کی امید ہے، کیونکہ اب اس کا جو ریٹ ہے وہ بھی آپ کے سامنے جو انٹرلنک کا ریٹ ہے 1 آئی ٹی ایل جو ہے وہ $1.7 پر بائی اور سیل ہو رہا ہے، ٹھیک ہے؟ مطلب 470 پی کے آر پر سیل ہو رہا ہے، بہت ہی ہے۔ یہ دیکھیں ابھی یہ تو ابھی اس کی مطلب بائنگ اسٹارٹ ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ دیکھیں لسٹنگ کے ٹائم پتہ نہیں اس کا کیا ریٹ ہوگا، تو آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے پلے اسٹور سے اس کو آپ نے اوپن کر لینا ہے، انسٹال کر کے اوپن کرنے کے بعد آپ نے ایک آئی ڈی سلیکٹ کر لینی ہے، کوئی بھی نام دے دینا ہے، آئی ڈی کا لکھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے مرضی کا پاسورڈ دے دینا ہے، یہاں پر ہوم پیج آ جائے گا پاسورڈ دینے کے بعد، ٹھیک ہے؟ اور یہاں پر جب کلک کریں گے مطلب یہاں پر جو آئیکن پر کلک کریں گے آپ پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد، تو یہاں پر کلک کرنے کے بعد یہ دیکھیں یہ آ جائے گا یہاں پر۔ پھر پہلے آپ نے اپنے فیس کی ویریفیکیشن کر لینی ہے، ٹھیک نا؟ کیپچا آ جائے گا، کیپچا فل ہوگا، پھر آپ نے فیس کی ویریفیکیشن کرنی ہے، یہاں پہ گرین نشان آ جائے گا۔ اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پر ریفر پر آ جانا ہے، ٹھیک ہے نا؟ یہ دیکھیں یہ یہاں پہ ریفر ہو جائے گا، یہاں پر کلک کرنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے؟ پھر اس کے بعد آپ نے یہاں ہوم پر کلک کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو پھر یہاں ہوم پر کلک کرنے کے بعد آپ نے یہاں پر پورٹ کرنا ہے 662956، یہ ریفر کوڈ ہے میرا، یہاں پہ آپ نے یہ کوڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ کوڈ جو کریں گے آپ کو مطلب 0.5 ایچ ایچ پی ملیں گے، جس سے آپ کی اسپیڈ انکریز ہوگی، ٹھیک ہے؟ جیسے بھی آپ یہ کوڈ پٹ یہاں پہ کریں گے تو آپ کا اپنا کوڈ بن جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ ریفر پر کلک کریں گے، ٹھیک ہے؟ یہاں پر بیک آئیں گے تو یہاں پہ دیکھیں یہ جو کوڈ ہے یہ بن گیا ہے، یہ آپ کا کوڈ تب شو ہوگا جب آپ وہ کوڈ پوٹ کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو دیکھیں اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو فالو کریں، سبسکرائب کریں، ٹھیک ہے؟ اور جو چیز آپ نے پوچھی ہے تو مجھے کمنٹ میں بتا دیں، ٹھیک ہے؟ آپ کو ہر چیز کا جواب مل جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو بہت شکریہ، اللہ آپ کا نیک بان ہو۔